सिंध हुकूमत आलमी बैंक के ताउन से कराची की तरक्की के लिए कोशां। BRT कॉरिडोर फेज 1 का 10 किलोमीटर का डिजाइन मुकम्मल। डिजाइन में रोड सेफ्टी, माजूर अफराद की बैठक और ग्रीन एरिया बनाए गए हैं। बस डिपो का डिजाइन और बिडिंग दस्तावेजात भी मुकम्मल। जाम सादिक पुल का डिजाइन तैयारी के मराहिल में। जल्द आलमी बैंक को जमा कराया जाएगा। वज़ीर आला की आलमी बैंक को मंसूबे पर जल्द काम शुरू करने की यकीन दहानी। मुराद अली शाह से आलमी बैंक के वफ्द की मुलाकात। कंपेटिटिव एंड लिवेबल सिटी कराची मंसूबे पर तबादला ख्याल। शमसी तवानाई का मंसूबा भी जल्द मुकम्मल करने का अज़्म। सानवी बोर्ड के इम्तिहानात में नकल उरूज पर आए रोज पर्चे आउट होने लगे। 10वीं जमात का उर्दू का हल शुदा पर्चा सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इंतजामिया मुलव्वस अफराद को पकड़ने में नाकाम। वजीर जामियात इस्माइल राहू नकल की रोकथाम न होने पर बरहम। विजिलेंस टीमों में मजीद इजाफे की हिदायत। लड़कियों के इम्तिहानी मराकज में ख्वातीन विजिलेंस टीमें भेजने की भी हिदायत। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड और नाज़िम इम्तिहानात के मुख्तलिफ सेंटर्स के दौरे। जिम्मेदारी है पहुंचना, जहां कंप्लेन होती है, जहां इश्यूज़ होता है मुझे जाना पड़ता है। थ्रेड भी मिलते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो हमें हमारी जिम्मेदारियों में शामिल है, तो वो हम खुश असलूबी से। नकल करवाने वाली स्कूल इंतजामिया की विजिलेंस टीम मेंबर को धमकियां। अंबर सुल्ताना ने कोरंगी के लखनऊ सोसाइटी में कायम निजी स्कूल पर छापा मारा। एक ही डेस्क पर 40 से ज्यादा तलबा को बैठाकर नकल करवाई जा रही थी। अंबर सुल्ताना के मुताबिक तलबा को अलग अलग बिठाने का कहा तो स्कूल वाले धमकियां देने लगे। हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, स्कूल इंतजामिया की बोर्ड टीम को धमकियां। लाड़काना सानवी बोर्ड के डिप्टी कंट्रोलर कराची में कायम मकाम नाज़िम इम्तिहानात मुकर्रर। ज़हीरुद्दीन भुट्टो को आला सानवी तालीमी बोर्ड में कायम मकाम नाज़िम इम्तिहानात मुकर्रर किया गया। सेक्रेटरी यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड में मुरीद राहू ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। साबिक नाज़िम इम्तिहानात इंटर बोर्ड इमरान चिश्ती सेक्रेटरी इंटर बोर्ड तैनात। सिंध हुकूमत का तालीमी इदारों में मौसम गर्मा की तातीलात का ऐलान। सूबे भर के तालीमी इदारे 1 जून से 31 जुलाई तक बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन जारी। बल्दियाती नुमाइंदों के हल्फ में ताखीर पर पीपल्स पार्टी का एहतजाज। जिला जनूबी, शर्की, गरबी, वस्ती, कोरंगी और मलीर में कारकुनों का धरना। पीपल्स पार्टी के सूबाई और मकामी रहनुमाओं और कारकुनों की शिरकत। इलेक्शन कमीशन के ताखीरी हरबे नामंजूर के नारे। सेनेटर वकार मेहदी का कहना था कि इलेक्शन कमीशन ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहा है, इन्हें शेड्यूल पर नजर सानी करनी चाहिए। डिले तो उन्होंने 1 साल से कर दिया, ये चेयरमैन साहब और पार्टी मुतालबा करते रही है हमेशा, लेकिन आप देखें उसके बावजूद जमात इस्लामी और PTI ये मुतालबा कर रही है कि इसमें मजीद ताखीर की जाए। तहरीक इंसाफ का मेयरशिप के इंतखाबात रोकने के लिए अदालत से रुजू। दरख्वास्त PTI UC चेयरमैन ज़िशान ज़ेब की जानिब से दायर की गई। सिंध हाई कोर्ट का दरख्वास्त की फौरी समाअत से इनकार। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने दरख्वास्त की फौरी समाअत की इस्तदा मुस्तरद कर दी। बल्दियाती इंतखाबात के ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर इलेक्शन कमीशन का नोटिस। पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादलों को इलेक्शन ज़ाब्ता अखलाक के खिलाफ वर्जी करार दे दिया। सूबाई इलेक्शन कमीशन ने IG सिंध गुलाम नबी मेमन को खत इरसाल कर दिया। बल्दियाती इलेक्शन का मरहला मुकम्मल होने तक पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादलों से रोक दिया। ग्रेड 18 और 19 के पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले किए गए थे। कराची समेत सिंध के अवाम मुज़र सेहत अशिया खाने पर मजबूर। सिंध फूड अथॉरिटी में अफसरान का बहरान। 16 इंतजामी असामियां खाली। डायरेक्टर लीगल और डिप्टी डायरेक्टर लीगल की असामियां खाली। डायरेक्टर एडमिन और डिप्टी डायरेक्टर एडमिन की असामियां भी खाली। डिप्टी डायरेक्टर वस्ती और डिप्टी डायरेक्टर कोरंगी की असामियां भी खाली। मीरपुर खास और शहीद बेनज़ीराबाद के डिप्टी डायरेक्टर्स की असामियां खाली। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन शहीद बेनज़ीराबाद, डायरेक्टर ऑपरेशन लाड़काना की असामियां भी खाली। रिक्यूजेशन इरसाल करने के बावजूद अफसरान की तैनाती न हो सकी। गैस सप्लाई की बहाली के दावों के बावजूद कराची में गैस की लोड शेडिंग जारी। संजोड़ो गैस फील्ड के अगले 10 रोज तक सालाना मुरम्मत होगी।
ترجمان سوئی صدرن کا کہنا ہے بیشتر علاقوں میں گیس پریشر میں کمی ہو سکتی ہے، بہترین سہولت فراہم کرنے کے لیے پلاننگ کریں گے۔ مختلف علاقوں میں گیس بندش کا دورانیہ 11 گھنٹے تک جا پہنچا۔ نیو کراچی، نارتھ کراچی، آگرہ تاج کالونی، بہار کالونی، چاکی واڑہ متاثر، بنڈس روڈ، پاکستان چوک، کھارا دار، رامس سوامی میں بھی گیس بند۔ گیس کی غیر اعلانیہ بندش سے کمرشل اور گھریلو صارفین پریشان۔ 5 مارچ سے تنخواہ سے محروم سینٹری ورکرز کا 5 روز سے احتجاج۔ ڈی ایم سی کورنگی میں احتجاج کے باعث ملیر ماڈل زون سے افسران غائب، سرکار کانپ اٹھی۔ ملازمین کا کہنا تھا ہم فاقہ کشی پر مجبور ہیں، ادھار راشن لے رہے تھے، اب ادھار بھی نہیں مل رہا۔ کئی بار کوششوں کے باوجود تنخواہیں نہ ملنے کا شکوہ۔ ایڈمنسٹریٹر صاحب نے ان کی تنخواہ ادا نہیں کی، جبکہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے اوزٹی تنخواہ کی آ چکی ہے اور وہ میرا خیال مہینہ ہو گیا، لیکن ابھی تک ان کو تنخواہ نہیں ملی، اور یہی سینیٹری ورکر جو ہیں اپنا ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں۔ ملیر بار ایسوسی ایشن کی ہڑتال 7ویں روز بھی جاری رہی، عدالت کے تمام دروازے بند، عدالتی کارروائیاں منسوخ رہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملیر صدف کھوکر کے رویے کے خلاف وکلا سراپا احتجاج ہیں۔ اظہار یکجہتی کے لیے سندھ ہائی کورٹ اور سٹی کورٹ میں بھی مکمل ہڑتال کی گئی، سائلین عدالتوں کے باہر انتظار کر کے واپس جانے پر مجبور۔ وکلا کا کہنا ہے کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا، عدم تعاون اور وکلا کا اتحاد کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ حج بیت اللہ کی تیاریوں میں تیزی آ گئی، عازمین حج کو کووڈ سمیت دیگر ویکسین لگانے کا سلسلہ جاری۔ انفلوئنزا، کووڈ کی بوسٹر ڈوز اور پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ کراچی سے عازمین حج کی پہلی فلائٹ 21 مئی کو روانہ ہوگی۔ ڈائریکٹر حج سجاد حیدر کہتے ہیں آخری فلائٹ تک ویکسین اور تربیت کا مرحلہ جاری رہے گا۔ مرد اور خواتین کے لیے الگ الگ انتظامات ہیں۔ عازمین حج کا حاجی کیمپ میں انتظامات پر اظہار اطمینان۔ ہر چیز سے سیٹسفائی ہیں، ویکسینیشن ہو جائے گا تو بس سب کچھ صحیح ہے، سارے جتنے بھی معاملات ہیں سب صحیح ہو گئے ہیں۔ بالکل کر رہا ہے، ڈیفینیٹلی کر رہا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے کسی چیز سے۔ سب کو جو رہا ہے پہلے وہ ویکسین لگ رہی ہے، پھر وہ کارڈ دیکھ رہے ہیں، پورا انتظام صحیح ہے۔ بہت اچھا لگا ہے ہمیں ڈیل کر رہے ہیں، ہمارا ٹیکے دوائی دے رہے ہیں، ٹیکے لگا رہے ہیں، ماشاءاللہ سارا اچھا کام ہو رہا ہے۔ محکمہ ریلوے کا 1 جون سے بہاؤالدین زکریا ایکسپریس کو بحال کرنے کا فیصلہ۔ بہاؤالدین زکریا ایکسپریس کراچی سٹی اسٹیشن سے روزانہ شام 6:30 پر چلے گی۔ ٹرین میں اے سی بزنس، اے سی اسٹینڈرڈ اور اکانومی کلاس کی سہولت موجود ہوگی۔ بہاؤالدین زکریا کی بحالی پر ملتان جانے والے مسافر خوشی سے نہال، محکمہ ریلوے کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان کی طرف سے یہ ذکریہ جو چالو ہو رہی ہے بچوں کے حساب سے بہترین ہے، بیسٹ ہے میرے حساب سے۔ اس سے عوام کے لیے بہت ریلیف ہے، بچوں کے لیے سفر کرتے ہیں ان کے لیے بہت ریلیف ہے، بہت آسانی ہے۔ سابق گورنر سندھ اور تحریک انصاف کے رہنما عمران اسماعیل زیر حراست۔ بھائی عدنان اسماعیل کا کہنا ہے کہ ایس ایس پی کماڑی نے عمران اسماعیل کو ڈیفنس فیز 8 سے حراست میں لیا۔ ارسلان تاج نے بھی تصدیق کر دی، عمران اسماعیل کو نامعلوم مقام منتقل کر دیا گیا۔ علی زیدی، فردوس شمیم نقوی، عدیل احمد پہلے ہی گرفتار ہو چکے ہیں۔ سندھ میں ایم پی او کے تحت نظر بندی ہائی کورٹ میں چیلنج، عدالت نے محکمہ داخلہ سندھ اور دیگر نوٹس جاری کر دیے۔ سندھ ہائی کورٹ نے فریقین سے 29 مئی کو جواب طلب کر لیا۔ درخواست یونیورسٹی کے طلباء اور دیگر شہریوں کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ پی ٹی آئی احتجاج کے دوران جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ، عدالت نے تفتیشی افسر کی استدعا پر 15 ملزمان کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ اس سے قبل 50 سے زائد گرفتار ملزمان کو عدالتی تحویل میں جیل بھیجا جا چکا۔ پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی اور دیگر ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں زیر سماعت۔ سابق ایم این اے جے پرکاش نے تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کر دیا، کہتے ہیں کسی دباؤ کے بغیر پارٹی کو خیر آباد کہا ہے۔ 9 مئی کو جو ہوا ہمیں اس طرح کی ہدایت نہیں تھی، شرپسندوں کو گرفتار کیا جائے، جو اس عمل کا حصہ تھے سب کو معذرت کرنی چاہیے۔ فوج ہے تو پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ جے پرکاش پریس کانفرنس کے دوران آپ دیدہ ہو گئے۔ میں دل پہ پتھر رکھ کے میں آج
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का ऐलान कर रहा हूँ। मैं अक़लियत के लिए, मिनॉरिटी के लिए की हुकूक की बात करता रहूँगा, आम आदमी की बात करता रहूँगा, पाकिस्तान की बात करता रहूँगा। 9 मई की शाम को मैंने जब देखा कि ये नुकसान हुआ है, फौजी तनसीबात को नुकसान हुआ है, और उसके बाद मैंने 4-5 दिन मुझे सोचने में लगा और मैं बगैर किसी दवा के पार्टी छोड़ रहा हूँ। सिंध असेंबली इजलास में MQM के पार्लिमानी लीडर रना अंसार का तवज्जो दिलाओ नोटिस। कहा कि महंगाई बढ़ती जा रही है, अवाम परेशान है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में इजाफा कर दिया जाता है। वजीर ट्रांसपोर्ट और इत्तलात शर्जील मेमन ने कहा, ट्रांसपोर्टर्स को पाबंद किया है कि वो किरायों में कमी करें। सरकारी बसों के किरायों में इजाफा नहीं किया गया। पोलियो पर काबू पाने का मिशन सिंध भर में इंसदाद पोलियो मुहिम जारी। 62 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने का हदफ। हमें पीने को पानी की बोतल तक मुयस्सर नहीं, कूलिंग बॉक्स में रखने के लिए बर्फ भी नहीं होती। पोलियो वर्कर्स का शिकवा। सिंध हायर एजुकेशन कमीशन का दूसरा सिंध तहकीक और टेक्नोलॉजी शो। मुख्तलिफ जामियात ने अपनी रिसर्च प्रोडक्ट को नुमाइश के लिए पेश कर दिया। डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने भी एक और संगे मील अबूर कर लिया। शोबा एडवांस बायोलॉजिकल एंड एनिमल रिसर्च ने सांप और कुत्ते के काटने की वैक्सीन तैयार कर ली। QC मैनेजर अतिया कहती हैं, जानवरों पर वैक्सीन की आजमाइश हो चुकी है। ड्रैप की मंजूरी के बाद जल्द इस वैक्सीन को मुतारिफ करवा दिया जाएगा।